अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। इससे पहले कि हम आज मौजूदा सूरत हाल पर बात करें, सबसे पहले तो मेरी रब करीम से दुआ है कि अल्लाह ताला आप सबको सलामत रखे, आपके अजीज़ व अकारब को सलामत रखे, आपके प्यारों को सलामत रखे, और जो बेरोज़गार हैं उनको खुदा अच्छा रिज़्क हलाल रिज़्क अता करे, हलाल रोज़ी अता करे। जो बे औलाद हैं उनको अल्लाह ताला नेक औलाद नरीना अता करे, नेक औलाद अता करे। और जो जिनकी मुश्किलात परेशानियाँ मुसीबतें हैं वो दूर फरमाए अल्लाह पाक। और तमाम आपकी जायज़ हाजतें अल्लाह ताला पूरी फरमाए। उसके बाद हम बात करेंगे मुल्क की मौजूदा सूरत हाल और ख़ुसूसन पंजाब की सूरत हाल पर। फ्रेंड्स, जैसा कि आपने देखा है कि पिछले ज़िमनी इलेक्शन में जो अभी कुछ दिन पहले हुआ था, उसमें आपने देखा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 20 में से 15 नशस्तें जीती थीं, एक पे आज़ाद रुकन जीता था और 4 गालबन भानमती का कुंबा इम्पोर्टेड जो हुकूमत है उसके और उसके इत्तेहादियों के हिस्से में आई थी। और फिर उसके बाद असम्बली में सूरत हाल ये थी कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उसकी जमात इत्तेहादी जमात काफ लीग के पास 186 नशस्तें थीं, और जो भानमती का कुंबा है, जो बेकारी मदारी और डीजल ग्रुप, जो भी भानमती का कुंबा है, उनके जो इत्तेहादी थे उनकी जो तादाद थी वो 176 के करीब थी। फिर कुछ जो है वो क्या कहते हैं, जो उनके साथ आज़ाद अरकान शामिल होकर वो 179 बनती थे। लेकिन कल जब असम्बली का इजलास शुरू हुआ तो डिप्टी स्पीकर ने एक ऐसी रूलिंग दी जिसका ना तो कहीं आइन से कोई ताल्लुक़ था और ना ही कोई कानून से कोई ताल्लुक़ था। और ये कहा कि आखिरी वक्त पर ये कहा, जब वोटिंग पूरी हो गई, वोट डाले गए, काफ लीग के मेंबरान असम्बली ने भी परवेज़ लाई को वोट कास्ट कर दिए, पीटीआई के मेंबरान असम्बली ने कास्ट कर दिए, तो उसने कहा ये तादाद 186 बनती है। लेकिन चौधरी शुजात हुसैन जो कि मुस्लिम लीग काफ के सदर हैं, उन्होंने मुझे एक लेटर भेजा है। उस लेटर की रोशनी में मैं जो है ना काफ लीग के वोटों को मुस्तरद करता हूँ। उसके बाद एक एहतजाज की कॉल दी इमरान खान ने, और लाहौर, पेशावर, कराची समेत पूरे पाकिस्तान में आपने देखा होगा कि आवाम सड़कों पर निकल रही है। तो भानमती के कुंबे ने किसकी आशीर्वाद से ये सब कुछ किया है वो भी हर किसी को पता है। और यानी कि उनके साथ कौन कौन उनके सहूलतकार हैं, कौन कौन जो उनको इस जरदारी साहब जिस तरह उन्होंने सेनेट इलेक्शन में ब्रीफ केस भरकर खोले थे, जिस तरह उन्होंने फिर अदम एतमाद की तहरीक में सिंध हाउस में जो ड्रामा रचाया था, जो नोटों के ब्रीफ केस भरकर लाए थे और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अरकान असम्बली को ख़रीदा था, वो भी हर किसी के सामने है। और लेकिन उस तमाम पर जो खामोशी देखी गई जो इदारों की तरफ से, वो भी अपनी मिसाल आप है, और उस पर भी सवालिया निशान है कि क्यों इतने ज़्यादा क्यों छूट दी गई कि इस तरह ज़मीर ख़रीदे जाएं और पाकिस्तान के इमेज जो है वो बैन अल-अक़वामी दुनिया में के सामने बर्बाद करके रख दिया जाए। इस भानमती के कुंबे ने बर्बाद किया है। उसमें फजलुर रहमान हो गया, जरदारी हो गया, शहबाज शरीफ हो गया, और ख़ासकर जरदारी जो है ना वो इस तमाम बुराई का मास्टर माइंड है। उसने जिस तरह सिंध हाउस में और फिर जिस तरह ज़मीर ख़रीदे और जो नोटों के से भरे हुए ब्रीफ केस लाए गए, दुनिया जानती है कि ये दौलत कहाँ से लाई गई है और किसकी लाई गई है। ये कोई जरदारी साहब की हलाल की कमाई नहीं है, ये तो वो है जो उन्होंने नाजायज़ ज़राए से इकट्ठी की है, वो दौलत है। लेकिन उस तमाम के बाद अब ये जो किया गया, ढिठाई और बेशर्मी की इंतहा है। अगर कुछ शर्म हया होती और अगर कुछ भी गैरत होती हमजा शहबाज में तो वो इस्तीफ़ा दे चुके होते। लेकिन उन्होंने क्या किया है कि जो है ना वो वोट मुस्तरद हो गए, और अभी तक सुना है, बल्कि मैंने अभी देखा है कि वो अभी तक वो जो क्या कहते हैं वज़ीर आला हैं, अबूरी वज़ीर आला हैं सोमवार तक, और लग तो ऐसे ही रहा है कि सुप्रीम कोर्ट इसको गैर कानूनी करार दे देगी,
کیونکہ انہوں نے جو ریمارکس دیے ہیں ججوں نے وہ بالکل سامنے ہر کسی کے سامنے ہے کہ ڈپٹی اسپیکر صاحب ہمیں بھی آئیں سکھائیں کہ انہوں نے یہ رولنگ کیسے دی ہے. اور ایک جج فادر جج صاحب نے تو یہ بھی کہا ہے کہ یہ لگتا ہے کہ انہوں نے یہ رولنگ ہمارے خلاف دی ہے. لیکن اب اس کا جو بھی فیصلہ ہو، ایک چیز بالکل واضح ہے کہ بھکاری، بھانمتی کو کنبا اور ان کے اتحادی سارے بوکھلائے ہوئے ہیں، اور ان کے سہولت کار بھی اس وقت کشمکش میں ہیں کہ پتہ نہیں کل کیا ہوگا. اور پہلے جس طرح کیا گیا وہ بھی ہر کسی کے سامنے ہے کہ اوورسیز کو ووٹوں سے محروم کیا کہ ووٹوں کے حق سے محروم کیے کہ ووٹ کے حق سے محروم کیا گیا. اور پھر جو الیکٹورل ریفارمز تھی، جو الیکشن کے سلسلے میں جو اصلاحات تھیں، ان کو بھی کالعدم قرار دے دیا گیا. ان کا جو فوکس ہے وہ صرف اور صرف ایف آئی اے اور نیب میں جو ان کے کیسز ہیں ان سے کس طرح جان چھڑائی جا سکے. ان کا نہ کسی اخلاقیات سے تعلق ہے، نہ کسی کوئی روایات سے تعلق ہے، نہ ان کا پاکستان کے مفاد اور بہتری سے کوئی تعلق ہے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ جب سے آئے ہیں، یہ پہلے اس طرح آئے تھے کہ جی ہم تو مہنگائی کے خلاف جو انہوں نے مارچ شروع کیا تھا کہ عمران خان نے برباد کر دیا ہے، غریب کو برباد کر دیا ہے، مارچ لے کر آئے، بے روزگاری کے خلاف مارچ لے کر آئے. لیکن جب ان بھکاریوں، ان مداریوں، ان بہروپیوں کی حکومت آئی تو انہوں نے غریب کا جینا دوبھر کر دیا. پیٹرول آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ 250 تک پہنچ گیا، ڈیزل بھی اسی طرح اوپر پہنچ گیا. گیس کی جو صورتحال ہے وہ بھی ہر کسی کے سامنے کتنی مہنگی ہے. اور بجلی تو 2500 اگر آپ کا بل آیا ہے تو اس کے ساتھ 2500 فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں لے رہے ہیں. اور میرا خود اس دفعہ بھی جو بل تھا اس کے بالکل اس سے دگنا جو ہے نا وہ فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ تھی. اسی طرح کئی غریب میں نے دیکھے ہیں جو بیچارے جن کا ایک بلب بھی مشکل سے جلتا ہے، ان کے ساتھ بھی یہی کیا ہے کہ اگر 5 روپے بل آیا ہے تو 500 روپے اوپر فیول پرائس ایڈجسٹمنٹ کی مد میں اس بھکاری مداری اس بھانمتی کے کنبے کی سرکار نے وصول کیا ہے. اور یہ آئے ہیں غریب کا جینا دوبھر کر دیا، خودکشیوں پر مجبور ہیں. اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ نہ کوئی بجلی کا بل بھرا جا سکتا ہے، نہ کوئی. اب تو یہ ہے کہ کوئی بازار بھی جائے تو وہ بھی سوچتا ہے کہ موٹر سائیکل پر میں کس طرح جاؤں گا. پھر آپ نے دیکھا ہے کہ جو چکن ہے وہ اس حمزہ ککڑی کا کاروبار ہے چکن کا، وہ بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہ چکن کا ریٹ بقرعید کے دنوں میں بھی نیچے نہیں آیا، 400 سے اوپر ہے، 450 سے اوپر ہے. یہ لوگ صرف اور صرف اپنے مفادات کا تحفظ کرنے کے لیے آئے ہیں. گھی آپ نے دیکھا ہوگا، روزمرہ کی جو اشیاء ہیں وہ آٹا ہے، گھی ہے، چینی ہے، دالیں ہیں، وہ کہاں پہ ہیں؟ سبزیاں کہاں پہ ہیں؟ ہر چیز میں بھکاری حکومت نے بالکل لوگوں کو بھیک مانگنے پر مجبور کر دیا ہے. بہت برے حالات ہیں غریبوں کے جو موجودہ حالات ہیں. اور اس تمام کا کریڈٹ ان لوگوں کو جاتا ہے جو لوگ ابھی بھی ان بھکاریوں کو سپورٹ کر رہے ہیں. یہ ڈسکریڈٹ ہے، یہ کریڈٹ نہیں ہے، لیکن ان کے لیے یہ کریڈٹ ہوگا. یہ کیونکہ یہ چاہتے ہیں کہ ہمارے کیس ختم ہو جائے. پاکستان جاتا ہے تو بھاڑ میں جائے، پاکستان جاتا ہے تو جدھر جائے ہمیں اس کی پرواہ نہیں ہے. یہ ان کا صرف ایک ہی نظریہ ہے کہ ملک لوٹو، اپنی دولت بچاؤ، اپنے کارخانے بچاؤ، اپنی اولاد کا بینک بیلنس بچاؤ. آپ نے دیکھا ہوگا کہ شہباز شریف نے منی لانڈرنگ کی ہے اور وہ مقصود چپڑاسی بیچارہ دبئی میں مر گیا ہے. پتہ نہیں اسے کس طرح وہ مرا ہے یا اسے مارا گیا ہے. اس سے پہلے جو سلمان شہباز مفرور ہے، حسین نواز مفرور ہے، حسن نواز مفرور ہے، نواز شریف مفرور ہے، پوری کی پوری جو ہے نا ان کا شریفوں کا پورا ٹبر چور ہے اور پورا ٹبر مفرور ہے. جو ہیں ادھر وہ بھی ضمانت پر ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا مریم ضمانت پر، حمزہ ضمانت پر، شہباز شریف ضمانت پر. حتیٰ کہ یہ باپ بیٹا جب وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ بن رہے تھے تو اس سے پہلے اس سے دوسرے دن ان پر فرد جرم عائد ہونا تھی. لیکن کسی کو بھی اس چیز کی پرواہ نہیں ہے. معذرت کے ساتھ
हर कोई सिर्फ एक ही चीज़ देख रहा है कि हमारे मफादात का तहफ़्फ़ुज़ किस तरह हो सकता है। लेकिन अब ये सवालिया निशानात हैं और पाकिस्तान की कौम ये जान चुकी है कि ये सारे अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इकट्ठे हैं। इनका इनका मुल्क और मुल्क की मईशत से कोई ताल्लुक़ नहीं है। डॉलर 228 से भी ऊपर जा चुका है। आपने देखा होगा रुपए कितनी बेकदरी तारीख में नहीं हुई। हम अफ़गानिस्तान से भी बहुत पीछे हैं, बांग्लादेश से भी बहुत पीछे हैं, और लगता तो ऐसे है कि श्रीलंका जैसे चंद जो 4-5 ममालिक हैं, हम उस सब पे खड़े हैं इस वक्त। वो जब इमरान खान था तो ये हालात थे, बिल्कुल कतई ऐसे हालात नहीं थे। सिर्फ उस वक्त तो ये रोना रोया जाता था कि महंगाई है, महंगाई है। अब कहाँ हैं आपका वो रोना किधर गया? आपने तो गरीब आवाम को रुला कर रख दिए है। आपने गरीब आवाम को और इस पाकिस्तान को बर्बाद करके रख दिया है। आपने पाकिस्तान की मैशत का जनाजा निकाल कर रख दिया है, और अभी भी आपको अपनी कुर्सी अजीज़ है। ये नहीं कि हाँ जी कोई जो है ना वो इस्तेहकाम की तरफ ले जाए आप मुल्क को, आप मैशत को इस्तेहकाम की तरफ ले जाए। आपके जो भिगोड़े मफरूर चोर बाहर बैठे हैं, उनका पाकिस्तान से क्या ताल्लुक़ है? वो बेचारे तो बस अपनी जायदाद, अपनी बैंक बैलेंस को बढ़ाने में मसरूफ़ हैं, और पाकिस्तान से बाहर बैठे हुए हैं। बात पाकिस्तान की करते हैं, लेकिन इलाज इनका जो है लंदन और न्यूयॉर्क से कम नहीं होता, क्योंकि जो इलाज भी होता है तो वो न्यूयॉर्क या लंदन में ही हो सकता है, पाकिस्तान में नहीं हो सकता। प्लेटलेस का जिस तरह ड्रामा रचाया गया और फिर जिस तरह भागा गया, और ये उस वक्त लोग कहते थे कि इमरान खान ने भेजा है। इमरान खान ने नहीं भेजा था, ये भी इन्हीं सहूलतकारों ने भिजवाया था। और वही लोग जो आज इन भिखारियों के सहूलतकार बने हुए हैं, इन्हीं लोगों ने भिजवाया था। इन्हीं लोगों के अपने मकासद थे, और नवाज शरीफ को बाहर निकाल दिया। आज बुग़्ज़ इमरान में सारे इकट्ठे हैं। आज वो जो कल तक एक दूसरे को चोर कहते थे, अब ना उनमें से कोई चोर है, बाकी वो सारे हाजी हैं। आपने हाजी साहब को देखा होगा, वो हाजी साहब इंग्लैंड में बैठे हैं अपने अपार्टमेंट्स में, जिनको कल तक वो ओन भी नहीं करते थे कि ये नहीं, ये मेरे अपार्टमेंट्स नहीं है। आज उधर ही हैं, उधर ही मौज कर रहे हैं, उधर ही जो सारी सहूलियात से इस्तेफादा कर रहे हैं। पहले भी ये जिद्दा भाग गए थे, पूरी फैमिली भाग गए थे, और अपने दोस्तों को, अपने साथियों को अकेला छोड़ गए थे। उस वक्त भी इनको पाकिस्तान से कोई दिलचस्पी नहीं थी, क्योंकि इनका महबर तो पाकिस्तान है ही नहीं। इनका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ इक़्तिदार के मज़े लूटना है। इनका मकसद सिर्फ़ और सिर्फ पाकिस्तान को लूटना है, पाकिस्तान से अपनी अय्याशी किस तरह पूरी करनी है, पाकिस्तान से किस तरह अपनी नाजायज़ सहूलियात और नाजायज़ फ़वाइद उठाने हैं। आप देख लें इनका पूरा जो है ना बैकग्राउंड देख लें आप, इनकी पूरी पिछली हिस्ट्री खोल देंगे, ये क्या थे और आज ये क्या है। ये भट्टी ये कहता था कि मेरा बाप मज़दूर था, एक भट्टी लगाई थी। भाई अगर मज़दूर था तो कौन सा मज़दूर ऐसा है, कौन से लोग ऐसे हैं जो एक मज़दूर से लेकर वो फिर खरबपति बन गए हैं, अरबों खरबों डॉलर हुए उनके अकाउंट्स में, दुनिया के चंद अमीर तरीन लोगों में से हैं। जरदारी को देख लें, कल तक वो जो है टिकट ब्लैक करता था, बम्बिनो सिनेमा में के सामने टिकट ब्लैक करता था। आज वो दुनिया का अमीर तरीन है, और उसकी जो जायदादें हैं वो पाउंड्स में हैं, करोड़ों पाउंड्स में हैं, करोड़ों डॉलर्स में हैं। हर बड़े शहर, दुनिया के हर बड़े शहर में उसकी जायदाद है, चाहे वो दुबई हो, चाहे अमेरिका हो, चाहे वो क्या कहते हैं न्यूयॉर्क हो, चाहे वो यूके हो, फ्रांस हो, हर जगह पे है, लूट कर खाया है। भुट्टोज तो ये तो भुट्टोज का नाम इस्तेमाल कर अब खा रहे हैं। ये कौन से भुट्टोज हैं? बिलावल कबाब जरदारी है, बिलावल जरदारी है, भुट्टो कहाँ से आ गया? और देख लें आप पूरा ख़ानदान सियासत में, एक बहन है वो सूबाई वज़ीर है, दूसरी बहन भी गालबन वो MNA थी फरियाल तालपुर, उसने भी जिस तरह उसका नाम आता रहे आपके सामने होगा, अदर फजल पिचू वो सूबाई वज़ीर है, जरदारी है। अब
زرداری تو پوری جو سندھ کا وزیر اعلیٰ جو ہے وہ عبداللہ شاہ، وہ تو کٹپتلی ہے، وہ تو اس کی تو آپ بات ہی نہ کریں. وہ پہلے بھی اس کا باپ بھی ان کا غلام تھا، یہ بھی ان کا غلام ہے. تو یہ جو ڈیزل صاحب کو دیکھ لیں آپ، بڑی اسلام کی بات کرتے ہیں، بڑی وہ کیا کہتے ہیں بات کرتے ہیں نظریات کی. اب اس جماعت میں بھی دیکھیں آپ، فضل الرحمان کے بعد عطاء الرحمان، پھر وہ کیا کہتے ہیں سیف الرحمان، ضیاء الرحمان، ایک اور لطف الرحمان، اور اب اس کا بیٹا آ گیا فضل الرحمان صاحب کا، کیا کہتے ہیں اس کا، وہ جو MNA ہے، اور اب وزیر بھی ہے، ساری وزارتیں بھی گھر میں ہیں، اور باپ صدر ہے، ایک چچا جو ہے وہ بھی پارٹی کا ہیڈ ہے صوبائی سطح پر، اور بیٹا جو ہے وہ پارلیمانی لیڈر ہے. کسی اور جو JUI کا کارکن تھا اس کو نہیں اختیار تھا کہ وہ جس طرح شریف خاندان میں حمزہ شہباز سے شروع ہوتی ہے، نواز شریف سے شروع ہوتی ہے، حمزہ شہباز اور مریم نواز اور شہباز شریف پر آ کر ختم ہوتی ہے. کسی لیگی میں اتنی جرت بھی نہیں ہے کہ ان کو کوئی وہ کسی عہدے کے لیے اپنے لیے کہہ سکیں، وزیر اعلیٰ کے لیے کہہ سکیں، یا کوئی اپنے کیا کہتے ہیں وہ اپنے لیے کچھ مانگ سکے. ان میں مانگنے کی سخت بھی نہیں ہے. اسی طرح پیپلز پارٹی بھی خاندانی جماعت ہے. زرداری کے بعد بلاول آ گیا، بے نظیر کے بعد بلاول آ گیا، کس طرح ایک چٹھی لے کر آ گیا. وہ چٹھی بھی پتہ نہیں وہ اس میں کیا تھا، وہ چٹھی تھی بھی اصلی تھی یا نہیں تھی. اور جو ہے فضل الرحمان صاحب کی جماعت میں بھی یہی دیکھ لیں آپ کہ کس طرح انہوں نے جو ہے نا اپنی جماعت میں کس طرح جو خاندان موروثیت کو واضح کیا ہے، موروثیت کو جگہ دی ہے، موروثیت ہی ہے ان کی جماعت میں. آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کے پاکستان میں بہتری لائے اور پاکستان ترقی کرے اور ان مشکلات سے، پریشانی سے دور پاکستان نکلے. اللہ تعالیٰ عمران خان کو کامیاب سرخرو کرے اور اس کو بھی اتنی توفیق دے. اللہ تعالیٰ اتنی توفیق عطا کرے کہ وہ بھی ہماری امنگوں پر، ہماری توقعات کو پورے کرنے کی کوشش کرے. آپ سب سے دعاؤں کی درخواست ہے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.